अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन ताहिरीनल मअसूमीन अल्लज़ीना ज़हबल्लाहु अन्हुमुर रिज्सा व तह्हरहुम तत्हीरा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रज क़ाइम आलि मुहम्मद। अज़ीज़ान मोहतरम, हमारी आपके साथ गुफ्तगू उन असबाब के बारे में जारी थी कि जो इंसान की ज़िंदगी में बंदिश ईजाद करते हैं, और वो असबाब कि जो इंसान की ज़िंदगी से बंदिश का ख़ात्मा करते हैं। इन्हीं असबाब में बयान हुआ कि इंसान अरवाह मोमिनीन की ज़ियारत करे, कब्रिस्तानों में जाकर अहले क़बूर की ज़ियारत करे, अपने मरहूम मोमिनीन के लिए अमल खैर अंजाम दे, और फिर वो मरहूमीन जब इंसान के घर इंसान से मुलाकात के लिए आए तो इंसान उनके लिए उस वक़्त भी अमल खैर को अंजाम दे। ये उमूर बाइस बनते हैं कि इंसान की ज़िंदगी से बंदिश का ख़ात्मा हो और इंसान की ज़िंदगी में वसअत ईजाद हो। लिहाजा रिवायत में इस मतलब की तरफ सवाल किया गया हज़रत इमाम मूसा काज़िम अलैहि अलाफ़ व तहियत व सना से कि क्या अरवाह मुमिनीन अपने बीवी बच्चों से मुलाकात के लिए उनके घर आती हैं, अपने घर आती हैं और आकर अपने बीवी बच्चों से और अपने अहले अयाल से मुलाकात करती हैं। तो इमाम मूसा काज़िम अलैहि अलाफ़ व तहियत व सना इस सवाल के जवाब में बयान करते हैं कि जी हाँ, वो आती हैं, लेकिन अरवाह मुमिनीन का अपने घरों में वापस आना ये मुख्तलिफ़ एतबार से है। बाज़ अरवाह ऐसी हैं जो हर रोज़ अपने घर का सफ़र करती हैं और अपने अहलो अयाल से मिलने के लिए आती हैं। बाज़ अरवाह ऐसी हैं जो 2 दिन में एक मरतबा उन्हें इजाज़त मिलती है कि वो अपने घर वापस आएँ, और बाज़ अरवाह ऐसी हैं कि जो हफ़्ते में एक मरतबा जुमे के दिन अपने घर आती हैं और आकर अपने अहलो अयाल से मुलाकात करती हैं। बस इन मरहूमीन के दर्जे पे डिपेंड करता है कि उन्होंने इस दुनिया में कैसे ज़िंदगी बसर की है, क्या उनका किरदार रहा है, किस कदर उनका दर्जा उस आलम बरज़ख में है। उसी दर्जे के एतबार से वो अपने अहलो अयाल से मुलाकात के लिए आते हैं। लिहाजा जब वो अरवाह मुमिनीन अपने घरों में आएँ अपने अहलो अयाल से मुलाकात के लिए, तो ऐसे वक्त अहलो अयाल की ये ज़िम्मेदारी है कि वो अपने मरहूमीन को याद रखें, उनके लिए कोई अमल सालेह अंजाम दें, उनके लिए कोई खैरात करें, ताकि वो इंसान से राज़ी हों, खुशहाल हों और इंसान की ज़िंदगी से बंदिश का ख़ात्मा हो। वो उस आलम तजर्रुद में अगर इंसान के लिए दुआ करेंगे तो ये दुआ इंसान के हक़ में मुफीद वाक़या होगी और इंसान की ज़िंदगी से बहुत सी मुश्किलात के ख़ात्मे का बाइस बनेगी। हम सिर्फ़ मादी जो ज़रूरियात हैं उनको मद्देनज़र रखते हैं, जबकि हमारी रूहानी ज़रूरियात मादी ज़रूरियात से बहुत ज़्यादा है, और उन रूहानी ज़रूरियात के हल के लिए और उनमें इर्तिक़ाए दर्जा हासिल करने के लिए हम इन्हीं अरवाह मुमिनीन की दुआओं के मोहताज हैं कि ये हमारे लिए दुआ करें, हमारी ज़िंदगी से बंदिश का ख़ात्मा हो जाए, ताकि हमारी रूहानी सफ़र में जो मुश्किलात हैं वो मुश्किलात बरतरफ हो जाएं और हम इन अवालिम की सैर कर सकें जिसे बाकायदा सैर व सलूक में उरफ़ा ने बयान किया है। मैं एक रिवायत आपकी खिदमत में नकल करता हूँ। इसहाक़ बिन अम्मार हज़रत इमाम मूसा काज़िम अलैहि अलाफ़ व तहियत व सना के सहाबी हैं। अन इसहाक़ बिन अम्मार क़ाला, यानी इसहाक़ बिन अम्मार कहते हैं कि क़ुल्तु लिअबिल हसनिल अव्वल अलैहिस्सलाम, मैंने इमाम मूसा काज़िम अलैहि अलाफ़ व तहियत व सना से सवाल किया। किस चीज़ के बारे में सवाल किया? यज़ूरुल मुमिन अहलहू, कि क्या मुमिन अपने अहल से मुलाकात करने के लिए आता है, यानी मुमिन का जब इंतकाल हो जाता है तो वो मरने के बाद अपने अहलो अयाल से मुलाकात के लिए आता है। यब्न रसूलल्लाह, मुझे इस बारे में आगाह फरमाइए। तो हज़रत इमाम मूसा काज़िम फरमाते हैं, नाम, जी हाँ, वो आता है। तो फिर ये इसहाक़ बिन अम्मार कहता है कि कुल तो फ़ी कम, मैंने इमाम से सवाल किया
کہ وہ کب آتا ہے اپنے اہل و عیال سے ملاقات کرنے کے لیے اور کتنی مرتبہ آتا ہے؟ قال علی قدر فضائلہم، یہ جو مرحوم مؤمن ہے اس کی روح اپنی فضیلت کے اعتبار سے وہ اپنے اہل و عیال سے ملاقات کے لیے آتی ہے۔ پھر امام فرماتے ہیں منہم، انہی ارواح میں سے اور انہی مؤمنین میں سے من یزور فی کل یوم، بعض ارواح ایسی ہیں جو ہر روز آتی ہیں اپنے گھر اور آ کر اپنے اہل و عیال سے ملاقات کرتی ہیں۔ ومنہم من یزور فی کل یومین، اور بعض ارواح ایسی ہیں جو آتی ہیں ہر 2 دن میں ایک مرتبہ آ کر اپنے اہل و عیال سے ملاقات کرتی ہیں۔ ومنہم من یزور فی کل 3 ایام، اور بعض ارواح ایسی ہیں کہ جو 3 دنوں میں ایک مرتبہ آتی ہیں اور آ کر اپنے اہل و عیال سے ملاقات کرتی ہیں۔ قال ثم رأیت فی مجرا کلامہ، یہ اسحاق بن عمار کہتا ہے کہ میں نے مشاہدہ کیا کہ امام کے کلام میں انہو یقول، وہ گویا کہ اس طرح سے فرمانا چاہ رہے ہیں کہ ادناہم منزلتاً یزور کل جمعۃ، کہ وہ جس کا مقام سب سے نیچے ہے وہ ہر جمعے کو اپنے گھر اپنے اہل و عیال سے ملاقات کرنے کے لیے آتا ہے۔ اب جب ایسے امام موسیٰ کاظم علیہ آلاف و تحیت و ثنا نے بیان کر دیا تو یہ اسحاق بن عمار کہتا ہے کہ قلت فی ای ساعۃ، مولا یہ تو آپ نے بہت احسان کیا اور ہمیں بتا دیا کہ ہمارے مرحومین ہم سے ملاقات کرنے کے لیے ہمارے گھروں میں آتے ہیں، یہ تو بات واضح ہو گئی، لیکن مولا آپ ہمیں اس کا ٹائم بھی بتا دیں کہ وہ کس وقت آتے ہیں تاکہ ہم اس وقت ان کی خدمت کے لیے وسائل فراہم کریں، یعنی ان کے لیے ہم کوئی صدقہ و خیرات کریں، کوئی نیک عمل صالح انجام دیں، کوئی دعا کریں، کوئی حدیث قصہ پڑھیں، کوئی زیارت عاشورہ پڑھیں، کوئی درود شریف کی تسبیح کر کے ہم ان کو ہدیہ کر دیں، آپ ہمیں وہ وقت بھی بتا دیں۔ تو قال عند زوال الشمس، تو امام فرماتے ہیں کہ جب سورج غروب ہوتا ہے، زوال شمس کا وقت ہوتا ہے، تو اس وقت وہ آتے ہیں اپنے گھروں میں اپنے اہل و عیال سے ملاقات کرنے کے لیے۔ اور اگر انسان اس وقت اپنے مرحومین کے لیے عمل صالح انجام دے تو یہ عمل صالح انسان کی زندگی سے بندش کے خاتمے کا باعث بنے گا اور انسان کی زندگی میں وسعت اور گشائش ایجاد کرے گا۔ لہٰذا ہماری دعا ہے کہ خداوند متعال ہمیں اپنی زندگی سے بندش کے خاتمے کے لیے جد و جہد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ خداوند متعال ہمیں اپنے مرحومین کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم ان کے لیے استغفار کریں، عمل صالح انجام دیں، ان کی اس دنیا میں جو ضروریات ہیں ان ضروریات کو پورا کر سکے، یعنی وہ نمازیں جو وہ نہیں پڑھ سکے ہم ان کے لیے ان نمازوں کی ادائیگی کے لیے جو ہے وہ انتظام کریں، جو روزے وہ نہیں رکھ سکے ہم اس میں جد و جہد کریں تاکہ ان کے لیے روزے رکھے جا سکے، جو وہ اس دنیا میں قرآن مجید کی تلاوت نہیں کر سکے ہم قرآن مجید کی تلاوت کر کے انہیں ہدیہ بھیجیں، ان کے لیے عزاداریاں کریں، ہم ان کے لیے پروگرام منعقد کریں اور اس کے تمام تر ثواب کو ان کی ارواح کو ایصال کریں، اور اس کا ہمیں بھی فائدہ ہے اور انہیں بھی فائدہ ہے۔ ہمیں فائدہ یہی ہے کہ ہماری زندگی سے بندش کا خاتمہ ہوگا، ہماری زندگی میں گشائش اور بسط کی کیفیت ایجاد ہوگی، لہٰذا ہماری دعا ہے کہ خداوند متعال ہم سب کو ایسے اعمال انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ حضرت صاحب العصر والزمان کے ظہور میں ان کی تعجیل کی دعا کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں اور آپ تمام مؤمنین کے لیے امام علی ابن موسیٰ الرضا علیہ اللہ و تحیت و ثنا کی نورانی بارگاہ میں نائب الزیارہ بھی ہوں اور دعا کو بھی ہوں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرج قائنا علی محمد۔